Assalamu alaikum. Welcome to your favorite channel सईदा हॉरर स्टोरी। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल सईदा हॉरर स्टोरी को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दें। शुक्रिया। तो स्टार्ट करते हैं आज की कहानी। आज की कहानी एक मासूम बच्चे की कहानी है जिसकी एक छोटी सी गलती के बदले एक जिन ने उसे इंतहाई दर्द और तकलीफ में मुब्तला कर दिया। तो चलें शुरू करते हैं आज की कहानी शैतान जिन। ये वाकया एक ऐसे घर का है जिस घर पर गुर्बत ने अपने डेरे जमाए हुए थे। पसमानदगी और हसरतों का एक अजीब इम्तिजाज इस घर में आया नजर आता था। 7 अफराद पर मुश्तमिल ये कुंबा औरंगी टाउन के एक कच्चे इलाके में किराए के मकान पर रहता था। इस घर के मर्द की जिंदगी इस दोराहे पर थी कि एक ज़रूरत पूरी करता तो दूसरी ज़रूरत अपना मुंह खोले खड़ी होती, और इस सारी सूरत हाल से इसका जिस्म इंतहाई नातवा और नहीफ नजर आता। इस शख्स की 4 बेटियां और इकलौता बेटा था जो कि इंतहाई मन्नतों और मुरादों के बाद पैदा हुआ था, और औलाद नरीना की ख्वाहिश के लिए कई मज़ारात के दर खटखटाए तब अल्लाह पाक की बारगाह से इसे एक बेटा अता हुआ था। इसका बेटा अपनी उम्र के 12वें साल में दाखिल हुआ था, मगर वो अपनी गुर्बत की वजह से अपने दिल के अरमान को कुचलते हुए इसे गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ा रहा था। हालांकि इसकी शदीद ख्वाहिश थी कि इसकी औलाद किसी अच्छे और प्राइवेट स्कूल में तालीम हासिल करे, मगर सिवाय हसरतों के कोई और चारा नहीं था। एक रोज वो बच्चा स्कूल से घर आया तो उसकी ऐसी हालत थी कि चेहरे का रंग सर्दी माई और गिरी गिरी तबीयत के साथ आते ही लेट गया। वालदा ने तबीयत का पूछा तो इस बच्चे ने बताया घबराहट और बेचैनी के साथ साथ सीने में दर्द हो रहा है। शाम होते होते जब सूरज उफक पर चढ़ा तो इसने बाकायदा सीने पर हाथ रखकर रोना शुरू कर दिया कि मेरे दिल में दर्द हो रहा है, और साथ ही इसके मुंह से झाग भी निकलना शुरू हो गया। वालिदैन के तो पैरों तले से जमीन निकल गई। बच्चे को कंधे में उठाया और आंधी तूफान की तरह घर से निकले, रक्षा रोका और सीधा मुकामी क्लिनिक में ले गए। डॉक्टर ने मुआयने के बाद बताया इस बच्चे को सीधा जिना अस्पताल ले जाओ। वहां पर डॉक्टर की इब्तदाई तिब्बी इमदाद की वजह से बच्ची की तबीयत तो संभल गई, मगर हाथों हाथ ECG करवाया गया और आजमाइशों का एक नया दौर शुरू हो गया। अब आए दिन बच्चे के दिल में दर्द होता और ये अपने सीने पर हाथ रख के इंतहाई दर्द से चिल्लाता। वालिदैन अस्पताल की तरफ दौड़ते, मगर किसी भी रिपोर्ट में कोई दिल का मसला ना आता। वालिदैन बहुत परेशान थे। ये सिलसिला यूं ही जारी रहा। तकरीबन 1 साल गुजर गया। आखिर डॉक्टर्स ने कहा कि इसको दिल का कोई भी आर्जा नहीं, बल्कि हमारे मुताबिक इसके सीने की जानिब गैस अटकी हुई है, जिसकी वजह से ये दर्द उठता है। घर वालों ने सुख का सांस लिया कि दिल का कोई आर्जा नहीं है। अब हकीमों की तरफ रुजू किया गया। मुख्तलिफ पक्कियाँ ली गईं, लेकिन दर्द जू का तू रहा। अब तो बच्चे को 24 घंटे घबराहट और बेचैनी रहने लगी। तबीयत में चिड़चिड़ापन, खाने पीने से उकताहट, कमजोरी, हस्साइट, मगर ये मामला हल नहीं हुआ। 6 महीने मुख्तलिफ हुक्मा की दवाइयों इसके सीने की तकलीफ ख़त्म नहीं हुई, और वैसे ही इसके दिल की जानिब शदीद दर्द उठता, वो ज़मीन पर गिर जाता। इस मामले में ख़ानदान के किसी शख्स ने मशवरा दिया, किसी रूहानी इलाज वाले को भी चेक करा, कहीं किसी ने कोई जादू तो नहीं करवा दिया इकलौती औलाद को मारने के लिए। इसके वालिदैन इसे मुख्तलिफ आस्थानों, दरगाहों और रूहानी इलाज के माहिरीन के पास लेकर गए, लेकिन मसला हल नहीं हुआ। अब ये सारा वाकया इस बच्चे के वालिद ने अपनी फैक्ट्री के दोस्त को बताया। इस शख्स ने कहा कि मेरे इंतहाई करीबी जानने वाले एक रूहानी आलिम हैं और इंतहाई माहिर हैं, मैं इन्हें बुलवा लेता हूँ, अब बच्चे को चेक करवाएं। तो उनके दोस्त ने रूहानी आलिम से रब्ता किया और रात का वक्त तय पाया। वक्त मुकर्रर पर रूहानी आलिम उनके घर आ गए। बच्चे को सामने बिठाकर उन्होंने अपना अमल शुरू किया।
تو اس بچے کی حالت متغیر ہونا شروع ہو گئی اور بچہ عجیب و غریب انداز سے اپنے سر اور جسم کو ہلانے لگا۔ انتہائی گھٹی گھٹی اور دبی دبی خرانی کی آوازیں نکالنا شروع ہو گیا۔ جب اس روحانی عالم نے عمل کو مزید تیز آواز میں پڑھنا شروع کیا تو اب باقاعدہ وہ بچہ برے طریقے سے جھومنا شروع ہو گیا اور چلانے لگا۔ جب اپنے عمل کے ذریعے اس عامل نے اس شے کو جو بچے کے جسم پر حاضر ہوئی تھی باندھ دیا تو سوالات کا سلسلہ شروع ہوا۔ روحانی عامل کے معلوم کرنے پر اس نے بتایا کہ میں جن ہوں اور عمر کے لحاظ سے خود بھی بچہ ہوں۔ جس اسکول میں یہ بچہ پڑھتا ہے اس کے ٹوائلٹ سے اس پر سوار ہوا ہوں اور اسے سینے میں جو درد ہوتا ہے وہ میں خود ڈالتا ہوں۔ اسے نہ ہی دل کا کوئی عارضہ ہے نہ ہی گیس کی شکایت، بلکہ میں اپنے ہاتھوں سے اس کے دل کو دباتا ہوں جس کی وجہ سے اس کی یہ حالت ہوتی ہے۔ جب اس جن سے اس بچے پر سوار ہونے کی وجہ دریافت کی تو اس نے بتایا کہ اسکول کا ایک ٹوائلٹ جو عرصہ دراز سے بند ہے اسے کوئی بھی استعمال نہیں کرتا۔ ٹیچرز اور کلاس کے طلبہ کی منع کرنے کے باوجود اس نے اس ٹوائلٹ میں پیشاب کیا اور وہاں میں موجود تھا۔ میرے منہ پر اس کا پیشاب آ گرا۔ تب سے میں اس سے بدلہ لینے اور اس کی جان لینے کے لیے اس پر سوار ہو گیا تھا۔ اس عامل نے اپنی روحانی عمل اور موکلات کے ذریعے اس جن کو باندھ کر اذیت اور تکلیف دینا شروع کر دیا، جس کی وجہ سے وہ جن رونا، چیخنا، چلانا شروع ہو گیا اور ساتھ ساتھ معافی بھی مانگتا کہ مجھے چھوڑ دو، میں پھر کبھی دوبارہ اس بچے کو اذیت اور تکلیف نہیں دوں گا اور نہ ہی پھر کبھی اس بچے پر سوار ہوں گا۔ پھر اس عمل نے اس جن کو قول و قرار اور مخصوص عمل جس کے ذریعے عاملین جنات کو اپنے قبضے میں کر لیتے ہیں اس عمل کے ذریعے اپنے قبضے میں لے لیا اور مختلف قسموں کے ساتھ اسے حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام کی قسم بھی دی۔ پھر اپنے مختلف عمل کے ذریعے اس روحانی عامل نے اس جن کو بچے کے جسم سے نکالا اور بچہ واپس اپنے ہوش میں آ گیا۔ ہوش میں آنے کے بعد بچے سے طبیعت پوچھی گئی تو اس نے بتایا اس کا جسم بالکل ہلکا پھلکا ہے اور اس کے سینے سے بوجھ اور گھبراہٹ اور بے چینی ختم ہو گئی ہے۔ جب اس بچے سے اسکول کے برسوں سے بند واش روم میں جانے کی بابت پوچھا گیا تو اس نے تصدیق کی کہ پیشاب کی شدت کی وجہ سے میں اس ٹوائلٹ میں چلا گیا تھا۔ تعدم تحریر اللہ کے کرم سے وہ بچہ صحت یاب اور صحت مند اور خوشباش زندگی گزار رہا ہے اور دوبارہ کبھی بھی اسے دل کی تکلیف یا گھبراہٹ یا بے چینی نہیں۔ نصیحت: بچے یا بڑے کوئی بھی کسی بھی ٹوائلٹ جو عرصہ دراز سے بند ہو اسے کوئی بھی استعمال نہ کرتا ہو ادھر قضائے حاجت سے پرہیز کریں۔ اسی طرح کچرا کنڈی، قبرستان، ویران جگہوں جانے سے گریز کریں۔ آپ کی چھوٹی سی غلطی آپ کے لیے جان لیوا بھی ہو سکتی ہے۔ امید ہے دوستو آپ کو میری آج کی کہانی اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کہانیاں اچھی لگتی ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور تمام ویڈیو اپڈیٹس کے لیے بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ تو اسی طرح میں روز آپ کے لیے ایک نئی کہانی لے کر آتی رہوں گی۔ تو آج کے لیے خدا حافظ۔